बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स और यू ऑल, आई होप यू विल बी फाइन फ्रेंड्स। एफपीएससी लेक्चरर उर्दू का मीर तकी मीर का तीसरा लेक्चर रिकॉर्ड कर रही थी। मैंने 50% रिकॉर्ड किया तो थोड़ा बिजी हो गई थी, वो मैंने शेयर कर दिया ग्रुप में। अब दूसरा हिस्सा उसका शेयर करती हूँ रिकॉर्ड करके आपको। तस्करा नुकाते सुखन और मीर तकी मीर के अशार को हमने डिस्कस कर लिया। आज हम पढ़ते हैं कि मीर तकी मीर किन किन नवाबीन की दरबारों से या किन किन लोगों से वाबस्ता रहे थे। पेज ऊपर नीचे थे इसलिए मैं नीचे से स्टार्ट करती हूँ। खान आरजू से जब नाराज़ होकर मीर तकी मीर वहाँ से आए थे तो उसके बाद कुछ दिन रियायत खान जो कि एक नवाब था, उसके बाद अजीमुल्लाह खान के बेटे इत्मादुद्दौला कमरुद्दीन खान के नवासे की मुसाहबत में और उनकी रफ़ाकत में गुजारे। उसके बाद नवाब बहादुर की सरकार से वाबस्ता हुए। नवाब बहादुर मोहम्मद शाह रंगीला जो कि बादशाह था, मुग़ल बादशाह था, मोहम्मद शाह रंगीला का ख्वाजा सरा था, यानी कि उनकी दरबार से वाबस्ता एक ख्वाजा सरा था। और बादशाह की वफ़ात के बाद अहमद शाह के ज़माने में सल्तनत में उसे बड़ा दखल हो गया था। जब नवाब बहादुर यानी कि समामुद्दौला दगा से कत्ल कर दिए गए तो मीर साहब भी बेकार हो गए। समामुद्दौला मोहम्मद शाह रंगीला की दरबार से वाबस्ता था, यानी कि उनका एक अहम बंदा था। और समामुद्दौला की दरबार से मीर तकी मीर वाबस्ता हुए, ये मैं हर लेक्चर में आपको बताती आ रही हूँ। जब समामुद्दौला की डेथ हो गई उसके बाद वज़ीर के दीवान महानारायण ने बड़े इश्तियाक से बुला भेजा। वज़ीर के दीवान ख़ास में महानारायण नामी बंदे ने, जो कि वज़ीर का ख़ास बंदा था, उसने मीर तकी मीर को बुलाया और उस वक्त से उनकी सरकार से वाबस्ता हो गए। मगर चंद ही माह गुजरे थे कि यहाँ का रंग भी बदल गया। उसके बाद मीर तकी मीर दिल्ली बार बार लुट रही थी ना, पहले नादिर शाह, फिर अहमद शाह, फिर मरहटों, फिर जाटों की वजह से बार बार दिल्ली पे मुश्किलात का सामना था दिल्ली को। इस वजह से बार बार हालात बदल रहे थे। जब मीर तकी मीर महानारायण की दरबार से भी मायूस हो गए, उसके बाद चंद रोज़ उन्होंने गोशा नशीन रहने में आफियत महसूस की। 2-3 माह बाद उन्हें राजा जुगल किश्वर जो मोहम्मद शाह के अहद में दीवान बंगाला थे, यानी दीवान से वाबस्ता एक ख़ास बंदे थे मोहम्मद शाह रंगीला के, उन्होंने मीर साहब को घर से बुलवा भेजा, उठा कर ले गए। ऐसा नहीं है कि किडनैप करके ले गए, यानी कि इज़्ज़त दे के उन्हें घर से ले गए। जब राजा मज़कूर यानी राजा जुगल किश्वर भी ज़माने के हाथों नाचार हो गए तो उन्होंने अपनी इनायत से यानी अपनी सिफारिश से मीर साहब की तकरीब राजा नागरमल से करा दी, यानी कि वाबस्ता करवा दिया राजा नागरमल से मीर तकी मीर को, जो उस वक्त नायब वज़ीर थे। अज़ान के बाद रिकॉर्ड करती हूँ, थोड़ा स्टॉप कर रही हूँ। काफ़ी अरसा मीर तकी मीर इन राजा के साथ रहे। अक्सर मकामात पर राजा साहब के साथ जाना पड़ा और बाज़ मार्के यानी जंगें और लड़ाइयाँ भी देखीं। और राजा ही की बदौलत अकबराबाद की दरबार की भी ज़ियारत नसीब हुई, यानी कि रईस अकबराबाद के जो रईस थे उनकी जो दरबार थी वहाँ तक रसाई हुई। लेकिन एक ऐसा वाक़या पेश आया कि मीर साहब को राजा की रफ़ाकत छोड़नी पड़ी। जिस ज़माने में जाटों ने फ़साद मचा रखा था, सूरजमिल जाट ने दिल्ली पर हमला किया था, तब भी राजा परेशान थे। उसने मीर साहब को शाही कैंप में, जो उस वक्त फ़र्रुखाबाद में साया फ़गन था, यानी कि फ़र्रुखाबाद में मौजूद था राजा, उस वक्त मीर साहब को शाही कैंप में हसामुद्दीन के पास भेजा, जिसे बादशाह के मिजाज में बड़ा दखल था। यानी कि हसामुद्दीन जो था वो बादशाह और हसामुद्दीन की अच्छी खासी बनती थी, इसलिए मीर साहब को वहाँ भेज दिया था राजा ने। क्योंकि राजा खुद कुछ मुश्किलात में था तो उन्होंने इधर भेज दिया हसामुद्दीन के पास। मीर साहब वहाँ गए और तमाम अहदो पैमान लिए गए, यानी कि कोई भी दरबार से वाबस्ता होते थे या कोई भी मुलाजमत मिलती थी, आजकल तो होता है रिटर्न फॉर्म में अपॉइंटमेंट होती है, वो अहदो पैमा होते थे खुलूस की बिना पे या किसी रोज़ी की बिना पे, जो भी होता था वही। लेकिन यहाँ राजा का छोटा बेटा मीर साहब से खुश ना था, इसलिए उनसे राजा के बड़े बेटे से बहुत रब्त ज़ब्त था।
اس نے برخلاف باپ کو یہ سمجھایا کہ دکنیوں کے پاس جانا بہتر ہے، چنانچہ راجہ بادشاہ کے لشکر میں نہ گئے اور شہر کی طرف روانہ ہو گئے۔ اس میں میر صاحب کی بہت سبکی ہوئی اور وہ دلی پہنچ کر راجہ سے علیحدہ ہو گئے۔ اس کے بعد ہی کا زمانہ ہے کہ میر صاحب لکھتے ہیں، فقیر ان ایام میں خانہ نشین تھا، یعنی کہ گھر میں درویشوں کی طرح رہ رہا تھا۔ اپنے بارے میں لکھتے ہیں، بادشاہ اکثر طلب فرماتے تھے یعنی بلواتے تھے، مگر میں کبھی نہیں گیا۔ ابو القاسم خان پسر ابو البرکات خان یعنی ابو البرکات کا بیٹا ابو القاسم، جو کہ صوبہ دار کشمیر، اور ابو عبدالاحد خان جو اس وقت بادشاہ کی ناک کا بال تھا، یعنی کہ بادشاہ کا قریبی اور خاص بندہ تھا، بھائی میرے کے ساتھ بہت سلوک کرتا تھا، یعنی اچھا سلوک کرتا تھا میرے بھائی کے ساتھ۔ میں کبھی کبھی ان سے مل لیتا تھا بھائی کی نسبت سے، اور بادشاہ مجھے بھی کبھی کبھی کچھ تحفے تحائف یا روپیہ روزینہ وغیرہ کوئی کیش وغیرہ بھیج دیتے تھے۔ سب سے اول جب میر خان آرزو سے آئے تو کس سے، یہ سیریز آپ نوٹ کر لیں۔ یہ تو میں نے ایک پیراگراف، بہت بڑے پیراگراف طویل اقتباس کی شکل میں آپ لوگوں کو پڑھا دیا، لیکن آپ اسے اس طرح نوٹ کر لیں کہ آپ کو کبھی نہ بھولے۔ خان آرزو کے بعد رعایت خان سے وابستہ ہوئے میر تقی میر، اس کے بعد عظیم اللہ خان کے بیٹے اعتماد الدولہ قمر الدین کے نواسے کی رفاقت میں رہے۔ اس کے بعد محمد شاہ رنگیلا کے خاص بندے، ان کی ریاست کے سردار سمام الدولہ کے بعد میر تقی میر وابستہ ہوئے ماہنرائن سے۔ اس کے بعد راجہ جگل کشور سے میر تقی میر وابستہ ہوئے، پھر راجہ ناگرمل سے وابستہ ہوئے، اس کے بعد حسام الدین سے وابستہ ہوئے تھے میر تقی میر۔ یہ ایک سیریز یاد کر لیجیے آپ لوگ۔ جب دلی پر نادر شاہ نے حملہ کیا تو بڑا کوہرام مچ گیا، دلی لٹ کر تباہ و برباد ہو گئی، اور جب دلی کی رونقیں ختم ہوئیں تو شعراء کے روزگار بھی بند ہو گئے۔ شعراء تو درباروں سے وظائف لیتے تھے، ان کی روزی روٹی جب بند ہوئی تو انہوں نے کیا کیا، لکھنؤ اس وقت دلی کے لٹنے کے بعد جو ریاست سب سے ترقی یافتہ اور اچھی چل رہی تھی وہ تھی لکھنؤ کی، تب وہاں سے دلی کے لٹے ہوئے شعراء نے لکھنؤ کا رخ کیا، اور لکھنؤ جانے میں سب سے پہلے نادر شاہ کی تباہی کے بعد سب سے پہلے لکھنؤ کا رخ کیا تھا دلی سے سراج الدین علی خان آرزو نے، اور ان کے بعد مرزا محمد رفیع سودا دلی تشریف لے گئے تھے۔ سودا کے انتقال کے بعد میر صاحب نے آصف الدولہ، جب سودا کی ڈیتھ ہو گئی تو پھر سودا درباری شاعر تھا نا آصف الدولہ کا، جب سودا کی ڈیتھ ہوئی تو آصف الدولہ نے میر تقی میر کو پیام بھجوایا تھا، اور میر تقی میر 1197 ہجری کو اور عیسوی سن 1784 کو دلی سے لکھنؤ چلے گئے تھے۔ یہ سن یاد کر لیں کب دلی سے لکھنؤ گئے تھے، 1784 میں، اور ہجری سن ہے 1197۔ زیادہ تر عیسوی سن پوچھا جاتا ہے، لیکن شاید کبھی ہجری سن پوچھ لیا جائے، کیونکہ کوئی چھوٹی موٹی پوسٹ کا ٹیسٹ نہیں ہوتا، اس لیے آپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ میر صاحب لکھنؤ 1197 ہجری میں پہنچے، اس وقت ان کی عمر کتنی تھی؟ 60 برس۔ غالب میر تقی میر کی شاعرانہ عظمت کو بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں، ریختہ کہ تم ہی استاد نہیں ہو غالب، کہتے ہیں اگلے زمانے میں کوئی میر بھی تھا۔ ایک دوسری جگہ غالب کہتے ہیں، غالب اپنا یہ عقیدہ ہے بقول ناسخ، آپ بے بہرہ ہے جو معتقد میر نہیں۔ داغ ایک جگہ کہتے ہیں ذوق میر تقی میر کے بارے میں، نہ ہوا پر نہ ہوا میر کا انداز نصیب، ذوق یاروں نے بہت زور غزل میں مارا۔ آگے ہے ایک تصنیف شعر شور انگیز، اس کے مصنف ہیں شمس الرحمن فاروقی۔ شعر شور انگیز 4 جلدوں پر مشتمل ہے، جس میں میر تقی میر کی شخصیت کو موضوع بنایا گیا ہے۔ میر تقی میر کی شخصیت اور ان کی انتقادی زندگی، ان پر یعنی کہ تنقید ملتی ہے۔ میر تقی میر کی شاعری، فن اور ان کی نجی زندگی پر وہ ملتی ہے، تنقید ملتی ہے شعر شور انگیز میں۔
جس میں جناب موصوف نے بہت ہی زیادہ زور صرف کیا، یعنی کہ شمس الرحمن نے، اور یوں محسوس ہوتا ہے کہ اس کے بعد اب بس ہے، یعنی کہ میر تقی میر پر تنقید، ان کے بارے میں مکمل ڈیٹیل مل جاتی ہے شعر شور انگیز کو پڑھنے سے۔ یہ کئی بار چھپ چکی ہے اور اس کو 1996 میں سرسوتی سمان، جو کہ برصغیر کا سب سے بڑا ادبی ایوارڈ ہے، وہ بھی مل چکا ہے۔